बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 3 शेयर करनी है। कल एक मौलाना फजल रहमान साहब का बयान आया, कल परसों, और उस बयान पे भूचाल खड़ा हो गया। तहरीक इंसाफ, जमात इस्लामी, बहुत सारे लोगों ने उस बयान पे तनकीद करना शुरू कर दी कि मौलाना साहब ने इसराइल के हक़ में बयान दिया है। इस पर बात करेंगे, वो बयान भी आपको मैं सुनवाऊँगा। और तमाम अफवाहें दम तोड़ चुकी हैं। नवाज़ शरीफ साहब लंदन से रवाना हो चुके हैं, इस पर भी बात करनी है। कल एक मरीम नवाज़ साहबा का बहुत बड़ा जलसा हुआ लाहौर में, ठोकर नियाज़ बेग में। उस जलसे में मरीम नवाज़ साहबा ने बताया कि अगर आप अपनी हुकूमत, हमारी हुकूमत आ गई तो हम PTI के साथ क्या करेंगे। यानी अब तो जो हो रहा है ना, जो तो हम PTI के साथ क्या करेंगे, ये इस पर भी बात करनी है। लेकिन सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना हुआ है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। और हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स, व्हील चेयर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के करम और आपके ताउन से चल रहे हैं। और मैं आपके साथ शेयर भी कर रहा हूँ वीडियोज़ भी। इस वीडियो के आखिर पे भी मैं वीडियो लगाऊंगा वाटर प्रोजेक्ट की, और साथ ही ये भी बताना है आपको कि हम 6 महीने का राशन दे रहे हैं उन 100 घरानों को कि जिनका कफ़ील हमने पूरा वर्क कर लिया है अल्हम्दुलिल्लाह। जिनका कफ़ील या तो फौत हो चुका है कमाने वाला, और या फिर वो फालिज ज़दा है, बेड रिडन है, बिस्तर मर्ग पे है। तो यहाँ ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है। कल मौलाना फजल रहमान साहब ने कल परसों एक बयान दिया, जब ये सारी सूरत हाल बनी इसराइल में, फ़लस्तीन के कमांडोज़ हमास ने जब फ़लस्तीन को इस तरह के तरीके से चारों शाने चित किया, तो उस वक़्त मौलाना फजल रहमान साहब का एक बयान आया। उस बयान का कुछ हिस्सा निकाल के, उस बयान को तोड़ मरोड़ के इस तरीके से पेश किया गया, और ये यूथियों ने पेश किया, ये जमात इस्लामी के लोगों ने पेश किया, कुछ और लोगों ने पेश किया। ये मैं बयान आपको पहले सुनवा दूं और फिर उसके बाद, यानी मौलाना साहब का ये बयान, और ट्वीट किए गए जनाब, मुख्तलिफ़ पोस्टें की गई कि देखो जी ये तो इमरान ख़ान को यहूदी एजेंट कहा करते थे, अब ये ख़ुद यहूदी एजेंट निकले हैं। ये क्या कह रहे हैं वो हमास के कमांडो से कि आप इंसानी हुकूक का एहतराम करो, आप ये करो। ये मौलाना साहब का वो स्टेटमेंट पहले ज़रा सुन लें, फिर उसके बाद इस पर तबसरा भी करते हैं, मालूमात बाकी भी ये सुन लें ज़रा। और मुजाहिदीन से कहूँगा कि वो इंसानी हुकूक का एहतराम करें, उसे तहफ़्फ़ुज़ दें, उसका लिहाज रखें, बच्चों, औरतों और आम शहरियों को गज़ंद न पहुँचाएं, उनकी ज़िंदगियाँ तल्फ़ न करें, और दुनिया को बताएं कि इसराइल और सह्यूनी जिन्होंने फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी की, उनके बच्चों को कत्ल किया, माओं के सामने कत्ल किया, वालिदैन के सामने कत्ल किया, और कोई एहतराम आदमियत उन्होंने नहीं दिखाई। आज हमें उसके बदले में ये साबित करना चाहिए कि इस्लाम और मुसलमान किस तरह इंसानी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करता है। इस हवाले से हम ज़रूर फ़लस्तीनियों से ये अपील करेंगे कि वो इन। अब आप मुझे ये बताइए, कोई यूथिया बताए इसमें कौन सी उन्होंने गलत बात की है। हजूर मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ख़ुद क़यादत करके जाते, वो तो ख़ुद जाते ना, वो तो बराह रास्त इंस्ट्रक्शंस भी ख़ुद दे रहे होते किसी जंग में। लेकिन जब सरिया उसे कहते हैं कि जिसमें वो ख़ुद ना जाएं, किसी सहाबी को रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को सरदार बना के, सरदार लश्कर बना के भेज दें, उसमें वो उनको हिदायत दें। ये तारीख़ आप पढ़ लें, तारीख़ की किताबों में, इस्लामी तारीख़ में ये आप पढ़ लें। वो हिदायत देते थे कि आपने उनको नहीं मारना जो आपके मुकाबले में हथियार ना उठाएं, ख़वातीन पर आपने हाथ नहीं उठाना, बच्चों को आपने मारना नहीं, बच्चों पर हाथ नहीं उठाना, आपने जानवरों पर नहीं हाथ उठाना, आपने और तो और दरख्तों को भी नहीं काटना, आपने खुद रौ पौधों, ये जो घास होती है,
یہ اس کو نہیں خراب کرنا، آپ نے فصلوں کو خراب نہیں کرنا، یہ وہ ایسی انسٹرکشنز تھیں۔ تو کیا نعوذ باللہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کفار کی فیور کر رہے تھے؟ کیا نعوذ باللہ وہ یہ بیان دے کے، یہ انسٹرکشنز دے کے؟ یہ اسلام کا خاصہ ہی یہی ہے، فرق ہی یہی ہے کہ اسرائیل اٹھتا ہے، بمباری کر دیتا ہے، وہ بچوں پر، ہاسپٹلز پر، اسکولوں پر کتنی مرتبہ ماؤں کے سامنے بچوں کو ذبح کر دیتے ہیں۔ تو کیا یہ اس طریقے سے مولانا صاحب نے کیا غلط بات کر دی ہے؟ مولانا صاحب نے بالکل 100% بات ٹھیک کی ہے۔ البتہ یوتھیوں کی جو میموری ہے نا وہ بڑی کمزور ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ پاکستان کی قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی کی رکن اسمبلی MNA آسمہ حدید صاحبہ، انہوں نے وہ قصیدے پڑھے، ان کو وہ درد اور وہ ٹیسیں اٹھیں اسرائیل کے حق میں، انہوں نے اپیل کی۔ یہ میں نے آپ کو 60 سنوایا ہوا ہے کئی دفعہ، آپ نے سوشل میڈیا پہ آپ آج بھی موجود ہے، اور آج بھی اور باقی بھی سنوا رہے ہیں، اور سوشل میڈیا، اور پہلے بھی میں اس پہ ویڈیو بھی کر چکا ہوں 2-3 مرتبہ۔ انہوں نے جناب اسرائیل کے حق میں پورا بیان دیا۔ انہوں نے کہا کوئی ایسا طریقہ نکالیں کہ جس سے اسرائیل کے ساتھ ہمارے تعلقات کوئی بحال ہو سکے۔ انہوں نے اسلامی تاریخ کو بھی توڑ مروڑ کے پیش کر دیا۔ انہوں نے پتہ نہیں کیا کیا کہا کہ ہم کس کس پر نماز پہ درود پڑھتے ہیں، نعوذ باللہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم فلاں پہ بھی نماز میں درود پڑھتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا نا؟ اب آپ اندازہ کیجئے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو خود اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے بعد میں اسرائیل کے اخبارات لکھنے لگے کہ جناب عمران خان صاحب کی کابینہ کے ایک رکن آئے اور بہت سارے لوگ کہنے لگے کہ وہ مبینہ طور پر زلفی بخاری صاحب تھے جو اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کرنے لگے تھے۔ مطلب یوتھیوں کو نا یہ سمجھ کوئی نہیں آتی، یہ کوئی نہیں ہوتا کہ جی وہ سب سے۔ اسرائیل نے پہلی مرتبہ اقوام متحدہ میں پاکستان کے خلاف انسانی حقوق کی خلاف ورزی کا الزام لگایا۔ کب لگایا؟ ابھی جب پی ٹی آئی پر تحریک انصاف پر بنی۔ میں نے کہا نا یوتھیوں کی یادداشت یا تو کمزور ہوتی ہے، اپر چمبر ان کا ویسے فارغ ہے، انتشار اور فساد پھیلانے کے وہ ماہر ہیں۔ حالانکہ آپ نے دیکھا کہ کئی دفعہ پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسیز پر پاکستان کے اندر بھی الزام لگا جناب بلوچستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، یہ خیبر پختونخوا میں، سندھ میں، بہت ساری جگہوں پہ، کراچی میں اردو سپیکنگ نے مختلف متعدد بار اس طرح کے الزامات لگائے۔ کبھی آپ نے دیکھا کہ اسرائیل نے اس طرح کی کوئی آواز اٹھائی ہو؟ انسانی حقوق کی تنظیمیں آواز اٹھاتی رہتی ہیں، وہ ہر ملک میں ایسے ہوتا ہے۔ یہاں پر بھی میڈیا آواز اٹھاتا ہے، پاکستان کا اپنا میڈیا، اس پہ ٹاک شوز ہوتے ہیں، مختلف ٹی وی ٹاک شوز ہوتے ہیں، تو بہت ساری تنقید ہوتی ہے، ہم تنقید کرتے ہیں مختلف حوالوں سے۔ کبھی آپ نے دیکھا اسرائیل بولا ہو؟ نہیں۔ اسرائیل اس وقت بولا ہے اقوام متحدہ میں، ابھی چند ہفتے پہلے کی بات ہے، اسرائیل کے نمائندہ اس وقت بولی ہیں اقوام متحدہ میں کہ جب پی ٹی آئی کے 9 مئی کے انہوں نے حملہ کیا، اور 9 مئی کے حملوں کے واقعات کے تناظر میں ان کو گرفتار کیا گیا، انہوں نے دہشت گردی کی۔ اسرائیل پی ٹی آئی کے اور عمران خان کے حق میں بول پڑا۔ عمران خان صاحب نے اپنے سالے یہودی سالے زیک گولڈ سمتھ کی انتخابی کمپین چلائی۔ یوتھیوں کو ذرا یاد تو دلاتا جاؤں نا، ٹھیک ہے نا؟ انتخابی کمپین چلائی، انتخابی مہم چلائی صادق خان کے مقابلے میں، جو کہ ایک پاکستانی نژاد مسلمان ہیں۔ صادق خان کے مقابلے میں جب وہ میئر بن رہے تھے، جا کے عمران خان نے کمپین چلائی، اپنے یہودی سالے کی اس وقت کمپین چلائی کہ جب جمائمہ سے ان کی طلاق ہو چکی تھی، تب بھی وہاں جا کے انہوں نے کہا یہ میرا چھوٹا بھائی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اب آپ اندازہ کیجئے وہ ان کو چھوٹا بھائی کہہ رہے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ یہ میرا چھوٹا بھائی ہے، زیک گولڈ سمتھ از مائی ینگر بردر، یہ عمران خان کے الفاظ تھے۔ اس وقت کسی کو خیال نہیں تھا کہ کن کے حق میں وہ کمپین کر رہے ہیں۔ یہ ابھی مطلب یوتھی بہت چھلانگیں لگاتے ہیں نا۔ ابھی چند سال پہلے کی بات ہے، عمران خان کی حکومت تھی، ابھینندن کو گرا دیا پاکستان ایئر فورس نے،
اور بڑی فتح کا جشن منایا پورے پاکستان میں کہ جی دیکھو کس طریقے سے انہوں نے پاکستان کی فضائی حدود کی وائلیشن کی، اور اس کے بعد وہ آئے تو انہوں نے ابھینندن کو گرایا، ابھینندن یہاں پہ پکڑا گیا ان کا پائلٹ۔ اس کے بعد کافی تنقید ہوئی تو خان صاحب نے اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہا کہ آپ کیا چاہتے ہیں کہ میں انڈیا پر حملہ کر دوں؟ شہباز شریف صاحب اپوزیشن لیڈر تھے، انہوں نے کہا جی ہم یہ نہیں چاہتے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ کوئی پاکستانی ریاست کا، کوئی حکومت کا موقف آنا چاہیے، کوئی یہ ہونا چاہیے کہ اسرائیلیوں کو، اپنا کشمیریوں کو جو ہے نا یہ جائے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، یہ ہونا چاہیے۔ ہم یہ نہیں چاہتے کہ آپ حملہ، میں نے حملہ کرنے کا کہا بھی نہیں۔ بہت سارے یوتھیوں کے نا، بہت ساروں کا یاداشت کمزور ہوتی ہے۔ نواز شریف صاحب لندن چھوڑ چکے، تمام افواہیں دم توڑ چکی، بلکہ تمام چڑیلیں بھی مر چکی۔ میں نے آپ کو بتایا تھا نا، میں نے کہا یہ چڑیل مرے گی، ٹھیک ہے نا۔ اب اس طریقے سے وہ اب غالباً سعودی عرب پہنچ چکے، پھر اس کے بعد UAE جائیں گے، اب وہ چائنا اور قطر کا بھی ان کا پروگرام تھا۔ تو اس کے بعد جناب وہی نواز شریف صاحب 21 اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے اتنا پہلے چھوڑا ہے، تو ان کے پورے دوروں کی تفصیلات اور وہ سارا کچھ انہوں نے جانا ہے ادھر ادھر۔ اور کیونکہ انہوں نے نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ میری پہلی ترجیح بھی اکانومی ہے، معیشت، میری آخری ترجیح بھی اکانومی ہے، معیشت، ٹھیک ہے نا۔ اور نواز شریف اسی وجہ سے، اور جو ان کے ساتھ وعدے ہوئے، اور ظاہر ہے وہ معیشت کو اب ٹھیک کریں گے تو تب اس کے بعد کچھ آگے پہیہ چلے گا، کیونکہ پھر اس کے بعد پتہ ہے ہم کیا کرتے ہیں۔ ہماری بدقسمتی یہ ہے، اللہ کرے کہ یہ فیوچر میں ریپیٹ نہ ہو، ایک بندے کو لے آتے ہیں، وہ معیشت کو ٹھیک کرتا ہے، وہ آپ کو آلو پیاز آٹے کے خان صاحب نے تو یہ فرمایا تھا نا کہ میں آلو پیاز کے ریٹ دیکھنے آیا ہی نہیں ہوں، یہ ان کی تقریر موجود ہے کہ میں کو آلو پیاز کے ریٹ دیکھنے آیا ہوں، آلو ٹماٹر پیاز کے، ٹھیک ہے نا، میں اس کام کے لیے آیا ہوں۔ تو نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ جی میں آلو پیاز کے ریٹ دیکھنے آ رہا ہوں، ٹھیک ہے نا۔ تو پھر وہ کہتے ہیں کہ جناب میں معیشت کو ٹھیک کرنے آ رہا ہوں۔ اور آپ ایسا کرتے ہیں کہ جب وہ معیشت کو ٹھیک کر لیتے ہیں نا کوئی بندہ، اور اس کی اکانومی ٹھیک ہو جاتی ہے، GDP ریشو سب کچھ، وہ گروتھ بھی ٹھیک ہو جاتی ہے، اور مہنگائی بھی ٹھیک ہو جاتی ہے، کنٹرول ہو جاتی ہے سارا کچھ، اس کے بعد ہم اسے کنویں میں دھکا دے دیتے ہیں۔ اور جب اس کو کنویں میں دھکا دیتے ہیں تو پھر اس کے بعد پاکستان خدا نخواستہ کھائی میں گر جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ ہم نے ایسا ہی کیا ہے ان 70-75 سالوں میں، اللہ کرے ایسی اب ریپیٹ نہ ہو۔ اللہ کرے کہ عمران خان جیسے پروجیکٹ اب دوبارہ پال پوس کے دوبارہ ہمارے سر پہ مسلط نہ کیے جائیں۔ مریم نواز صاحبہ کا جلسہ ہوا ہے ٹھوکر نیاز بیگ میں، 2-3 دن پہلے ان کا ایک جلسہ ہوا تھا شادرہ میں۔ وہاں پہ کوئی تعداد اگر کم تھی تو بڑے بڑے لوگوں نے چیخنا شروع کیا، او جی دیکھیں ان کو ٹھکرا دیا۔ اب کل بہت بڑا تاریخی جلسہ ہوا ہے، لیکن کسی نے نا وہ دوبارہ کوشش نہیں کی، یا ان کو، یا بہت بڑے اینکرز نے، بہت بڑے یوٹیوبرز نے جناب اس پہ بڑی بڑی باتیں کی۔ اب ان کو یہ یہاں پہ سانپ سونگ گیا ہے، وہ ایک پروپیگنڈا ہے نا، ایجنڈا ہے، وہ بیچارے وہاں سے وہ سکپ کر رہے ہیں، شفٹ کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ہم وہاں اس کیمپ میں آہستہ آہستہ شفٹ کر کے چلے جائیں PTI کے کیمپ میں، تو وہ ہمیں ویوز بڑے ملیں گے، اور وہ ملتے بھی ہیں، وہ آپ کو پتہ ہے۔ لیکن یہ مقصد کہنے کا یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ اگر PTI والوں نے ہمارے ساتھ بہت کچھ کیا، ہمیں گالیاں دیں، وزارتیں بھی تب ملتی تھیں کہ جب کوئی اچھی گالیاں، بڑی گالیاں، اچھی گالیاں تو نہیں، بڑی گالیاں، سب سے ننگی گالیاں جو دیتا اس کو وزارتیں ملتی تھیں۔ اگر ہماری حکومت آئی تو ہم ان کے ساتھ ایسا کچھ نہیں کریں گے، اور ایسا ہی ہونا چاہیے۔ انتقام کی سیاست نہیں ہونی چاہیے، انتقامی سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ جس نے جو جرم کیا ہے اس کو سزا ملے، اور یہ پتہ چلے کہ سزا عدالتیں دے رہی ہیں، اور یہ پتہ چلے کہ وہ قانون اور آئین کے مطابق ان کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے، اور سب کچھ یہی ہونا چاہیے۔ اور سب سے بڑی کانسنٹریشن جو میرے پاس معلومات ہیں، میں احتیاط کرتا ہوں معلومات کلیکٹ کرنے میں بھی، اور آپ کو معلومات جو ہے نا ریلیز کرنے میں بھی، جو کہ اب کی بار نون لیگ کی حکومت آتی ہے تو وہ اس کا پورے کے پوری کانسنٹریشن اکانومی پہ ہوگی، معیشت پہ ہوگی۔ جیسے نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ میری پہلی اور آخری جو ترجیح ہوگی وہ معیشت ہی ہے، پہلی ترجیح بھی معیشت ہے،
आखिरी तरजीह भी मईशत है। अब अगर वो मईशत को ठीक कर सकते हैं तो फिर कम अज़ कम लोगों के अंदर ये एहसास पैदा हो जाएगा कि ठीक यही कर सकते हैं, बाकी इंतशार वाला कोई आता है। फिर यही अगर ये उनकी अपनी हुकूमत बनती है, एक्सक्लूसिव हुकूमत बनती है, ख़ुद उनको 2/3 मेजॉरिटी मिलती है, या किसी और के साथ मिल के बनाते हैं, पीपल्स पार्टी के मौलाना साहब के, इन सब के, जैसे उनकी पहली हुकूमत थी इत्तेहादी, और ये इस तरीके से बनाते हैं, तो उनकी पूरी के पूरा कंसंट्रेशन मईशत की बहाली पर होगा। और मैं समझता हूँ अल्लाह करे ऐसा ही हो, क्योंकि और ऐसा ही होगा क्योंकि गरीब का जो मुस्तकबिल जुड़ा है, जो खाना पीना, जो नौकरी, जो इस तरह के मसाइल हैं गरीब के, वो पेट्रोल, बिजली के बिल, सारे ये वो गरीब के मसाइल हैं, तो वो इसी मईशत के साथ जुड़े हैं। और अल्लाह करे कि गरीब के जो प्रॉब्लम्स हैं, जो मुसीबत है, वो कम हो, गरीब की मुसीबत कम हो, गरीब के मसाइल कम हो। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन ये आप देख रहे हैं जनाब, और ये हमारा वाटर प्रोजेक्ट है, और वाटर प्रोजेक्ट आप इन लोगों को देखें, ये किस तरह के लोग हैं। मैं तो आप यकीन करेंगे, मैं ख़ुद भी विज़िट करता रहता हूँ ग्राउंड पर, मेरी टीम तो हर वक्त ही उधर होती है। ये हम जो वाटर प्रोजेक्ट्स लगा रहे हैं, मैं आज आपको ये भी बता दूँ, ये डेरा इस्माइल ख़ान है। डेरा इस्माइल ख़ान का दामान का इलाका है, और दामान की जो पट्टी है वो बहुत, आप यूँ समझ लें कि आगे चले जाएँ ना तो वो बहुत खुश्क है, वहाँ पानी नहीं है। यहाँ तक कि हम कई बार तो बोर करवाते हैं, डिगिंग करवाते हैं, 2-2, 3-3 जगहों पे करानी पड़ती है, क्योंकि पानी कड़वा निकल आता है। और दमान पूरा वो जो एरिया है उसको इसी वजह से वो करबलाए सुगरा के नाम से भी उस खित्ते को याद किया जाता है। वहाँ पानी नहीं है, पानी की बहुत कमी है। कौन चाहता है कि जौहर से भर के, यानी आपको तो ये, हमें तो देखने में भी मसला होता है कि यार इस नाले और इस जौहर से ये पानी भर रहे हैं, ठीक है ना, जहाँ पे जानवर भी पी रहे हैं उससे, और वो बेचारे पानी कैसे पीते होंगे। वो यकीन करें, जब वो प्रोजेक्ट लगाते हैं, आप अपने लिए, अपने मरहूमीन के लिए, अपनी फैमिली के लिए, वो लोग आपको झोलियाँ उठा उठा के दुआएं करते हैं। उन लोगों के आंसू आ जाते हैं, वो लिटरली रोने लग जाते हैं। अब मेरी आदत नहीं है, और मैंने टीम को भी जो है ना सिखाया है और उनको इंस्ट्रक्शंस दी हैं कि आप वीडियो शेयर करें, वो हमारी खुद एहतसाबी है, लेकिन किसी की सेल्फ़ रिस्पेक्ट, किसी की सेल्फ़ रिस्पेक्ट, किसी का एहतराम, वो अफेक्ट नहीं होना चाहिए। किसी की खुददारी पर हर्फ नहीं आना चाहिए। वो इस वजह से हम पूरी कोशिश करते हैं कि हम वो नहीं हैं कि अपनी रेटिंग के लिए किसी को चीखता दिखाएं। आप यकीन करें, उनकी आंखों में खुशी के आंसू आ जाते हैं। वो लोग आपको झोलियाँ उठा उठा के दुआएं करते हैं, कि जिनको आप साफ़ सुथरा पानी पिलाते हैं, ठंडा पानी पिलाते हैं। कुछ मेरे दोस्त कह रहे हैं कि जनाब नकवी साहब, इन जो आप मोटरें लगा रहे हैं, ये जो प्रोजेक्ट्स लगा रहे हैं, तो इनकी हिफाजत, सर इनकी हिफाजत का भी इंशाअल्लाह हमारी टीम ने पूरा अरेंजमेंट किया हुआ है। आप बेफिक्र रहें। आप अगर साल बाद, 2 साल बाद भी कहेंगे, जो बंदा कहेगा कि मुझे फ़लाँ मेरा अपना प्रोजेक्ट, वो मुझे आप दिखाएं, हम उसको वो भी वीडियो में दिखा देंगे। और हम बिल्कुल इसमें पूरा अपना अटमोस्ट कोशिश कर रहे हैं, हम ट्रांसपेरेंट तरीके से ये काम करें, और इंशाअल्लाह ये ट्रांसपेरेंट तरीके से ही होगा। और ये फिर उससे आगे आप जाएं तो कुछ प्रोजेक्ट्स हमने तौसा शरीफ में भी लगाए हैं, तौसा से आगे फिर कुछ डीजी खान में भी लगाए हैं कुछ प्रोजेक्ट्स। इसी तरीके से आप इधर चले जाएं डी खान से ऊपर तो कुछ प्रोजेक्ट्स टांक में भी लगाए हैं। तो ये इस तरीके से हमने मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स, ये वो 4-5 अजला हैं, कुछ भक्कर के इलाके हैं, उसमें राजनपुर और लैया के कुछ इलाके हैं जहाँ पे कुछ पानी नहीं था, वहाँ पे लगाए हैं। और इंशाअल्लाह हम इसको फैला रहे हैं। पानी वो बेसिक नीड है। आपसे कोई आए ना आपके दरवाज़े पे और आपसे कुछ भी ना मांगे और आपसे कहे कि बेटा या भाई या बहन मुझे पानी का एक गिलास पिला दें, यार वो आप भाग के घर में जाते हैं और कहते हैं यार ये इसका मतलब ये एक प्यासा इंसान है, इसने कुछ नहीं, मैं ये रोटी नहीं मांग रहा, ये पैसे नहीं मांग रहा, ये भिखारी नहीं है, इसको प्यास लगी है, भले वो कितना अमीर कबीर आदमी हो, आप भाग भाग के उससे पानी का ठंडा गिलास पिलाते हैं।
फ्रिज से निकाल के आप देते हैं कि ले जी आप पानी पी लें, ठीक है ना। ये एक नेचुरल फीलिंग्स होती हैं। तो जिन लोगों के पास पीने का पानी है ही कोई नहीं, वो जोहड़ों से पी रहे हैं, उनके बच्चे उन जोहड़ों से पी रहे हैं। बच्चा क्या एक नाजुक सी एक वो होती है कली की मानद, उनको भी वो जोहड़ों वाला पानी पिला रहे हैं। तो जब आप प्रोजेक्ट लगाते हैं, वो आपके लिए झोलियां उठा उठा के दुआएं करते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।